वेलकम बैक। क्या आपने कभी सोचा है कि दुनिया की सबसे महफूज जगह से भी चोरी हो सकती है, वो भी बगैर किसी हथियार के? ये कहानी 2003 की सबसे ख़तरनाक चोरी की है, जिसे हाइस्ट ऑफ द सेंचुरी कहा जाता है। ये स्टोरी बिल्कुल किसी फिल्म स्टोरी की तरह है, लेकिन ये हकीकत में हो चुका है। चोरों का ग्रुप फिल्मी अंदाज में एक ऐसे वॉल्ट को खोलता है जिसकी सिक्योरिटी को ब्रेक करना इम्पॉसिबल समझा जाता था। और सबसे हैरत अंगेज़ बात, आज तक चुराया गया खजाना वापस नहीं मिल सका। ये कहानी है एंटवर्प डायमंड हाइस्ट की। ये कहानी शुरू होती है बेल्जियम के शहर एंटवर्प से, जो दुनिया के सबसे बड़े डायमंड्स मार्केट में से एक है। यहाँ के बिजनेस सेंटर्स में दुनिया के अमीर अफराद और बिजनेसमैन की कीमती डायमंड्स और गोल्ड रखा जाता था। यहाँ की सिक्योरिटी इंतहाई सख्त थी और यहाँ कोई चोरी का सोच भी नहीं सकता था। लेकिन लियोनार्डो नोटार्बर्टोलो एक ऐसा चोर जिसने इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाने की ठान ली थी। लियोनार्डो इटली का रहने वाला था और एक तजुर्बाकार चोर था। इसका ताल्लुक इटली के खतरनाक माफिया ग्रुप टोरिनो गैंग से था, जो कई बड़ी चोरियों में मुलविस थी। लेकिन इस बार इसका हदफ दुनिया का सबसे सख्त सिक्योरिटी वाला डायमंड वॉल्ट था। लियोनार्डो ने चोरी से 2 साल पहले यानी 2001 को एक ऐसा कदम उठाया जिससे इसकी चोरी को अंजाम देना मुमकिन हुआ। इसने एंटवर्प डायमंड सेंटर में एक जाली डायमंड डीलर के तौर पर दफ्तर किराए पर ले लिया, जिसकी वजह से वो रोज़ाना बिल्डिंग में आ जा सकता था, सिक्योरिटी सिस्टम्स को जान सकता था, सिक्योरिटी गार्ड्स की रूटीन को समझ सकता था। लियोनार्डो ने चोरी को कामयाब बनाने के लिए इंतहाई माहिर टीम जमा की, जिसे बाद में डायमंड हाइस्ट गैंग कहा गया, जिसमें शामिल थे एक जीनियस सिक्योरिटी एक्सपर्ट जो किसी भी अलार्म को न्यूट्रलाइज कर सकता था, डिमॉन्स्टर एक लॉक स्पेशलिस्ट जो कोई भी लॉक खोल सकता था, द किंग ऑफ कीज जाली चाबियां बनाने का माहिर, द मैजिशियन जिसे इलेक्ट्रॉनिक्स का जादूगर कहा जाता था, जो कैमरेज और डिटेक्टर्स को बेकार कर सकता था। ये सब एक ऐसी चोरी के लिए तैयार थे जिसका नाम तारीख में हमेशा जिंदा रहेगा। चोरी से कुछ महीने पहले लियोनार्डो ने सिक्योरिटी को चेक करने के लिए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया। उसने दफ्तर से निकलकर वॉल्ट के करीब जाकर चेक किया कि अलार्म कब बजता है, कौन से दरवाजे कितनी देर में खुलते हैं और कौन सा गार्ड कब कहाँ होता है। 2 साल की मेहनत के बाद लियोनार्डो और उसकी टीम तैयार थी। बस अब उन्हें सही वक्त का इंतज़ार था, और वो सही वक्त था 15 फरवरी 2003 की रात। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन सी जगह थी जिसे तोड़ना नामुमकिन था। एंटवर्प डायमंड सेंटर का वो वॉल्ट दुनिया के महफूज तरीन मकामात में से एक था। यहाँ न सिर्फ कीमती हीरे बल्कि सोना, जवाहरात और अहम दस्तावेज़ात भी महफूज थी। ये आम वॉल्ट नहीं था, बल्कि इसकी सिक्योरिटी एक मजबूत किले की तरह थी। ये 10 मरहलों पर एक सख्त सिक्योरिटी सिस्टम पर मुश्तमिल था, जिनमें इंफ्रारेड मोशन डिटेक्टर, हीट डिटेक्टर्स, सीसीटीवी कैमरे, बायोमेट्रिक स्कैन्स, मैग्नेटिक फील्ड सेंसर्स, अलार्म सिस्टम, लॉक सिस्टम, 1 फुट मोटी स्टील की दीवार, 24 घंटे गार्ड्स की तैनाती और डबल लॉक सिस्टम शामिल थे। इस सिस्टम को तोड़ना पागलपन था। ये एक ऐसा वॉल्ट था जिसे खोलना नामुमकिन समझा जाता था। लेकिन लियोनार्डो और इसकी टीम ने एक ऐसा तरीका निकाला जिसने सिक्योरिटी एक्सपर्ट को भी हैरान कर दिया। यहाँ पर लियोनार्डो और उसकी टीम ने इंतहाई चालाक तरीके अपनाए, जैसे सिक्योरिटी कैमरे पर टेप लगाना। चोरों ने सिक्योरिटी कैमरे पर काले टेप लगा दिए ताकि वो रिकॉर्डिंग न कर सकें। मैग्नेटिक फील्ड को बेकार करना। चोरों ने खास किस्म की एल्यूमिनियम शीट्स इस्तेमाल किए ताकि मैग्नेटिक सेंसर इन्हें डिटेक्ट न कर सकें। हीट सेंसर्स को धोखा देना। चोरों ने वॉल्ट में दाखिल होने से पहले हीट सेंसर्स पर एक खास किस्म का स्प्रे कर दिया ताकि वो इनके जिस्म के हीट को सेंस न कर सके। और साथ में लॉक स्पेशलिस्ट का कमाल। चोरों में शामिल एक एक्सपर्ट ने लॉक को बगैर किसी नुकसान के खोल दिया। ये एक ऐसा लॉक था जिसे खोलना तकरीबन नामुमकिन था। ये 15 फरवरी 2003 की रात थी। एंटवर्प डायमंड सेंटर के आसपास मुकम्मल खामोशी थी। सिक्योरिटी गार्ड्स अपने मामूल पर थे, लेकिन इन्हें अंदाज़ा नहीं था कि इस वक्त एक ग्रुप दुनिया की सबसे बड़ी चोरी को अंजाम दे रहा है।
لیونارڈو اور اس کی ٹیم نے عمارت میں داخل ہونے کے لیے کوئی عام طریقہ استعمال نہیں کیا تھا۔ ان کے پاس پہلے سے ہی بلڈنگ کی چابیاں موجود تھی، کیونکہ لیونارڈو پہلے سے ہی جعلی بزنس مین کے طور پر وہاں کام کرتا تھا۔ پہلا چیلنج تھا سیکنڈ فلور پر پہنچنا، جہاں ڈائمنڈ والٹ تھا، لیکن یہاں ایک مسئلہ تھا: موشن ڈیٹیکٹر۔ موشن ڈیٹیکٹر کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے انہوں نے ایک خاص قسم کا سپرے موشن ڈیٹیکٹر پر کر دیا، جس سے وہ کم وقت کے لیے بند ہوا۔ اب دوسرا بڑا مسئلہ تھا اس والٹ کو کھولنا، جو کسی دھماکے یا ہیوی مشینری کے بغیر نہیں کھولا جا سکتا تھا۔ لیکن یہاں چوروں کی مہارت کام آئی۔ انہوں نے دی مانسٹر نامی ایک چور کو استعمال کیا، جو دنیا کے سب سے پیچیدے لاکس کو کھولنے کا ایکسپرٹ تھا۔ اس نے صرف چند منٹوں میں ہی ایک پیچیدے لاک کو کھول دیا، اور وہ اس لاک کے اندر داخل ہو گئے، جس کے اندر 100 سے زیادہ سیف باکس موجود تھے۔ چوروں نے جلدی ہی سیف باکس کھولنے شروع کیے اور بیگز بھرنا شروع کر دیے۔ کچھ دیر میں ان کے بیگز قیمتی خزانے سے بھر گئے۔ ایک اندازے کے مطابق $100 ملین سے زیادہ مالیت کی چوری ہو چکی تھی۔ اب اصل چیلنج تھا وہاں سے نکلنا، کیونکہ چھوٹی سی غلطی پوری ٹیم کو پکڑوا سکتی تھی۔ لیکن یہاں سے نکلنے میں بھی وہ کامیاب رہے۔ جب لیونارڈو اور اس کی ٹیم چوری کے بعد اٹلی پہنچی تو وہ اپنی کامیابی پر مطمئن تھے۔ $100 ملین سے زیادہ کے قیمتی ڈائمنڈز، گولڈ اور جواہرات ان کے قبضے میں تھے۔ لیکن جیسے اکثر ہوتا ہے، جرم جتنا بڑا ہوتا ہے اس کا راز چھپانا اتنا ہی مشکل ہوتا ہے۔ لیونارڈو کی ٹیم کا ایک ممبر، جو شاید اس وقت نروس تھا، اسے لگا کہ شاید پولیس ان کا پیچھا کر رہی ہے۔ اس نے چرائے گئے اشیاء اور دیگر سامان کو ٹھکانے لگانے کا فیصلہ کیا، لیکن بدقسمتی سے وہ مکمل طور پر اسے چھپا نہ سکا۔ اس نے کچھ پرانے ہیرے، چوری کے دوران پہنے گئے دستانے اور کھانے کے خالی پیکٹس بیلجیم کے ایک جنگل میں پھینک دیے، لیکن اسے اندازہ نہیں تھا کہ یہی ایک غلطی ان کے پکڑے جانے کی وجہ بنی گی۔ چند دن بعد ایک شکاری وہاں سے گزر رہا تھا اور اس نے وہ بیگ دیکھا اور اس نے پولیس کو اطلاع کی۔ جب پولیس نے یہاں کی انویسٹیگیشن کی تو انہیں ایک سگریٹ کا ٹکڑا ملا، جسے چوری کے دوران لیونارڈو نے استعمال کیا تھا، جس کے ذریعے پولیس لیونارڈو تک پہنچی۔ پولیس نے جب اس کا بیک گراؤنڈ چیک کیا تو پتہ چلا کہ یہ آدمی پہلے بھی چوری کے کیسز میں شامل رہا ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب پولیس کو یقین ہو گیا تھا کہ چوری کے پیچھے لیونارڈو اور اس کی ٹیم ہے۔ پولیس نے ایک خفیہ آپریشن کے ذریعے لیونارڈو کو اٹلی میں گرفتار کیا۔ تفتیش کے دوران اس نے اعتراف کیا کہ یہ چوری اس نے اور اس کی ٹیم نے مل کر کی ہے، مگر اس نے کہا کہ وہ کسی اور کے لیے کام کر رہا تھا جس نے اسے ہائر کیا تھا، لیکن وہ کون تھا آج تک اس کا پتہ نہیں چل سکا۔ لیونارڈو کو 10 سال کی سزا تو ہو گئی، لیکن سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ چرائے گئے ڈائمنڈز، گولڈ اور پیسہ کہاں ہے۔ پولیس نے بہت کوشش کی، لیکن چوری شدہ ایک پیسہ بھی نہیں ملا، اور آج تک پتہ نہ چل سکا کہ وہ پیسہ گیا تو آخر گیا کہاں۔ یہ آج بھی تاریخ کی سب سے بڑی اور پراسرار چوریوں میں شامل کی جاتی ہے۔